ना, प्लान सी बना है। आसिफ जरदारी इसके पीछे है, करप्शन का पैसा इसके पास बेतहाशा है। सिंध हुकूमत से ये बकायदा, सिंध हुकूमत से जो पैसा लूटता है वो या इलेक्शन के ऊपर लगा देता है या सेनेट के इलेक्शन में एमपीज को खरीदने पे लगा देता है। जो भी इलेक्शन आजाद कश्मीर का, गिलगित बल्तिस्तान बेतहाशा पैसा फेंकता है क्योंकि चोरी का पैसा है। ये पैसा इसने लगाया है एक दहशतगर्द तंजीम को, इसने पैसा दिया। सहूलतकार इसमें ताकतवर एजेंसी के लोग हैं जो ये मिलके तीन तरफ ये फैसला हुआ है और इन्होंने अगली वारदात करनी है। मैं आज अपनी कौम को बता रहा हूं और मैं इसलिए बता रहा हूं कि मैं जो नाम मैंने दिए हैं वही नाम वो भी आएंगे और आसिफ जरदारी के अलावा। तो मैं इसलिए ये कर रहा हूं कि जिंदगी मौत तो अल्लाह के हाथ में है। मैंने तो निकलना है, जैसे मैं ठीक होऊंगा मैंने तो अब इलेक्शन कैंपेन पे निकल जाऊंगा, नहीं तो वैसे कैंपेन पे निकलूंगा। लेकिन मैं तो बंद में नहीं होऊंगा, लेकिन मुझे कुछ हुआ तो सारी कौम को पता होना चाहिए कि कौन लोग थे जिन्होंने ये करवाया, ताकि मेरी कौम इनको माफ ना करे, ये एंजॉय ना कर सके उसके बाद जिंदगी। तो मैं इसलिए इनके नाम लिखे। जी अस्सलाम वालेकुम। ये थे इमरान खान जिन्होंने ये बहुत बड़ा इंकशाफ किया है। और कल शायद आप लोगों ने शेख रशीद को देखा होगा, शेख रशीद ने भी कल यही इंकशाफ किया था कि ये प्लान बन चुका, जो इमरान खान ने आप लोगों को बता दिया कि इससे पहले जो 2 प्लान बने थे, इमरान खान साहब बता रहे थे कि पहला जो प्लान था उसके अंदर 4 बंदे शामिल थे और जब उनको पता चला तो उन्होंने पूरी तौर पे उसके एक वीडियो बनाकर उन लोगों के नाम उसके अंदर लिया और वो वीडियो उन्होंने बाहर भेज दी। डेफिनेटली लंदन में चूंकि उनके बच्चे और सारे वहाँ पे हैं तो शायद उन तक भेजा होगा। और इमरान खान ने बताया कि उन्होंने वहाँ पे ये बताया था कि अगर उनको कुछ हुआ तो इस वीडियो को रिलीज़ किया जाएगा ताकि कौम को इन लोगों के नामों का पता चले। उसके बाद फिर इमरान खान ने यह बताया कि प्लान बी के तहत जब उनका वो प्लान उन्होंने नाकाम बना दिया और जलसों में कौम को बता दिया, तो उसके बाद प्लान बी के तहत उनके खिलाफ एक वीडियो बनाई गई। और वो वीडियो शायद आप लोगों ने उस वक्त भी देखी थी कि एक मखसूस लोगों के ज़रिए, एक सहाफ़ी के ज़रिए उसको सोशल मीडिया पे डाल दिया, फिर उसको उनके बाकी लोगों ने वायरल करने की कोशिश की और फिर उसको उठाकर पीटीवी पे 3-4 दिन तक चलाया। और साथ मुस्लिम लीग नून के वफाकी वज़रान ने मुसलसल उस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये साबित करने की कोशिश की कि अगर इमरान खान पे कोई हमला होता है तो कम अज़ कम उसके लिए ग्राउंड बनाया जाए। और फिर आप लोगों ने देख लिया कि इमरान खान पे वो हमला हुआ और सेम वही चीज़ हुआ जो उस वीडियो के नतीजे में जिस तरह के प्लान बनाया गया था। लेकिन मारने वाले से बचाने वाला बहुत बड़ा ज़ात है और इसी वजह से इमरान खान उस हमले में बच गए। लेकिन ये एक इंतहाई ख़तरनाक गेम है। देखिए, इमरान खान का मुकाबला अगर आप सियासी मैदान के अंदर नहीं कर सकते तो उनको रास्ते से हटाना, उसका मकसद यही है कि आप पाकिस्तान को तबाह करना चाहते हैं। क्योंकि इमरान खान पे अल्लाह न करे अगर एक बार फिर इस किस्म का कोई अटैक हो जाता है तो इस मर्तबा बहुत खौफनाक किस्म का रिएक्शन आएगा। क्योंकि पिछले मर्तबा तो उन्होंने लोगों को रोका था और पूरी तौर पे मीडिया पे आकर उन्होंने लोगों को रोकने की कोशिश की और उसी तरह अगर लोगों ने एहतजाज भी किया लेकिन इतना खौफनाक नहीं था। लेकिन अगर एक बार फिर उनको टारगेट किया जाता है, और अभी तो उन्होंने खुद ही बता दिया जिन लोगों के नाम उन्होंने लिए, तो डेफिनेटली उससे तो मसाइल बनेंगे। देखिए, अगर किसी प्लान के तहत बिलावल भुट्टो को नेक्स्ट वज़ीर आज़म बनाना है और जो मौजूदा ग्राउंड की सिचुएशन है वो यही बता रहा है कि बिलावल भुट्टो वज़ीर आज़म नहीं बन सकता। ख्वाह उसके लिए आप जितना भी रैगिंग करने की कोशिश करेंगे तो लोग उस रैगिंग को नाकाम बनाएंगे। तो अगर उसी चीज़ के नीचे जो इमरान खान ने दावा किया, अगर मकसद यही है कि सिर्फ अपने बेटे को वज़ीर आज़म बनाना है और अगर बाकी जरदारी साहब इसके अंदर मुलव्विस है, उनको पूरी तौर पे इसकी वजाहत करनी चाहिए। क्योंकि इमरान खान के पास कुछ ऐसी सबूत आए होंगे, वरना इतना बड़ा कौमी लीडर कभी भी इतना बड़ा दावा नहीं कर सकते।
अगर जरदारी साहब इसमें बेकसूर है और उसने किसी तंजीम से रब्ता नहीं किया या किसी और के ज़रिए रब्ता नहीं किया, किसी के ज़रिए उसने पैसे नहीं दी, तो फिर उनको कौम के सामने आना पड़ेगा ताकि वो वजाहत करे। और इमरान खान के पास जो सबूत है, फिर इमरान खान को भी वो सबूत कौम के सामने पब्लिक करना चाहिए ताकि कौम को इन चीज़ों का पता चल सके कि किस किस तरीके से ये सारी चीज़ें पाकिस्तान के अंदर हो रही है। लेकिन चूंकि ये इमरान खान ने दावा किया है, हम नहीं कह रहे, इमरान खान ने ये दावा किया है। और इमरान खान ने पहले भी अपने हमले से पहले 2 जलसों के अंदर उसका इंकशाफ किया था और फिर सेम वही चीज हुआ, उन पे वही अटैक हुआ और उससे ग्राउंड को इस्तेमाल किया गया जो इमरान खान ने कौम को बता दिया था। अभी अगर एक बार फिर यही चीज हो जाती है तो मेरे ख्याल में ये बहुत खौफनाक होगा, बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होगा पाकिस्तान के लिए। पाकिस्तान को किस तरफ लेकर जाने की कोशिश की जा रही है, उनका मुकाबला करी सियासी मैदान में। कल वज़ीर आज़म हाउस में जरदारी साहब, शहबाज शरीफ और फजलुर रहमान की मुलाकात हुई और जो आज की खबरें आ रही है मीडिया के अंदर कि उन्होंने इलेक्शन को मुलतवी करने के हवाले से बातचीत की और ये भी कि निगरान जो हुकूमतें हैं वो अदालत में आ सकती है। अगर वो वज़ीर आला अदालत में आ जाएंगे, मतलब उनको इस्तेमाल किया जाएगा, तो इसका मकसद है कि निगरान तो फिर निगरान नहीं है, मतलब उनको जिन लोगों ने लेकर आए हैं अभी वही लोग उनको इस्तेमाल भी करेंगे। खैबर पुख्तनख्वा की काबीना को आप देख ले, कल सेनेट के अंदर सेनेटर दोस्त मोहम्मद खान ने ये इल्ज़ाम लगाया कि जितनी भी वज़रा आए हैं, मतलब ये जो पोर्टफोलियो है उसको फरोख्त कर दिया गया है, मतलब लोगों से करोड़ों रुपए लेकर और फिर उसका एक पूल बनाकर उसके अंदर सारा पैसा डाल दिया और फिर 4 जमातों ने अपने आपस में तकसीम किया, ये उनका इल्ज़ाम है। तो आप देख ले, कोई और बंदा भी मुझे बता रहा था आज कि ये जो लोग आए हैं उनसे 6-6 करोड़ रुपए लिए गए हैं, एक बंदे से किसी से 8 करोड़ लिए गए हैं। ये इसमें अभी कितना मतलब हकीकत है ये तो लोग किस्म किस्म के बातें करते हैं, लेकिन मसला ये है कि जिन लोगों को लाया गया है वो सारे सरमाएदार हैं। फिर आप देख ले कि जिन लोगों को लाया गया है किसी का ताल्लुक JUI से है, मुस्लिम लीग से, पीपल्स पार्टी से और ANP से, तो ये निगरान काबीना है या PDM का काबीना है? यहाँ पे जिन लोगों को आप लेकर आए हैं, मतलब ये तो न्यूट्रल नहीं है, ये तो सारी पॉलिटिकल जमातों के लोग हैं। तो ये लोग किस तरह खैबर पुख्तनख्वा के अंदर बैठकर यहाँ पे साफ और शफाफ इलेक्शन करेंगे? अगर इरादा ये है कि यहाँ पे PDM की जमातों को लेकर आना है तो लोग तो आपको वोट नहीं दे रहे, तो उसके लिए रेगिंग करना पड़ेगा और उसी मकसद के लिए इन लोगों को फिर लेकर आए हैं। इससे फिर अवाम को आप क्या मैसेज दे रहे हैं? अवाम का रद्द-ए-अमल आएगा तो उससे मामलात खराब होंगे। तो ये जो सूरत हाल है तो मेरे ख्याल में बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। और उसकी तरफ आज इमरान खान साहब ने अपनी स्पीच के अंदर ये भी कहा कि जो माशी बदहाली है ये सारा रिजीम चेंज ऑपरेशन का नतीजा है। और उसके बाद फिर ये चीज़ें हो गई कि पाकिस्तान अभी डिफॉल्ट के करीब पहुंच गया है। वो कह रहे थे कि इम्पोर्टेड हुक्मरानों को रिलीफ देने के लिए नहीं लाया गया, महंगाई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी है, बेरोजगारी मुसलसल बढ़ रही है, डॉलर की कीमत में हालिया इजाफे से नया तूफान आएगा, गैस और पेट्रोल समेत हर चीज़ की कीमतों में इजाफा होगा, हर कोई बेनकाब हो गया, सियासतदान सहाफ़ी समेत इदारों में लोग बेनकाब हो गए। शहबाज शरीफ इस अकदार कितना बड़ा जीनियस था सबको पता चल गया। निगरान हुकूमत पाकिस्तानी कौम और आइन की तौहीन है। आइन में वाज़ेह है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने हैं, अगर इलेक्शन नहीं करवाएंगे तो सीधा सीधा आर्टिकल 6 लगता है। ये अवाम से डरे हुए हैं, इसलिए उन्हें इलेक्शन, आइन और रूल ऑफ लॉ की कोई फिक्र नहीं। आज कह रहा हूँ जैसे मुश्किल वक्त आएगा ये बैरूनी मुल्क भाग जाएंगे और ये हकीकत है। आप लोगों ने नवाज शरीफ को देख लिया, जब यहाँ पे जेल के अंदर थी तो किस तरह उनके प्लेटलेट्स और सारी चीज़ें गिर गई, किस तरह उनके रिपोर्ट्स बनाए गए, किस तरह अदलिया और कौम के सामने उसको पेश किया गया और फिर अदलिया ने ये सवालात हुकूमत से शुरू कर दी कि अगर इनको कुछ हुआ तो आप जिम्मेदार होंगे और किस तरीके से उनको भेज दिया गया। फिर आप लोगों ने देख लिया कि उनका कितने साल लंदन के अंदर हो गई। एक दिन आप लोगों ने देख लिया उनको किसी हॉस्पिटल के अंदर वो एडमिट रहे।
تو یہ جو عمران خان کہہ رہی ہے اس میں حقیقت بھی ہے، اور یہ حقیقت ہے اللہ نہ کرے اگر مشکل وقت آیا تو یہ زرداری اور نواز شریف اور یہ سارے دوبارہ نکل جائیں گے، چلی جائیں گے۔ ان کے بڑے بڑے گھر ہیں باہر دنیا میں، ان کے کاروبار ہے، پیسہ ہے۔ مشکل تو پاکستانی قوم کے لیے، ہم جیسے کیڑے مکوڑوں کے لیے ہے، ان کے لیے تو کوئی مشکل نہیں ہوگا۔ پھر وہ کہہ رہے تھے کہ اگر آپ ہماری حقوق کا دفاع نہیں کریں گے، مطلب وہ عدلیہ کے حوالے سے کہہ رہے تھے کہ قوم آپ کی طرف دیکھ رہی ہے، اگر آپ ہماری حقوق کا دفاع نہیں کریں گے تو پاکستان بنانا ریپبلک بن جائے گا۔ عوام کے لیے یہ فائنل حقیقی آزادی کی جنگ ہے۔ انہوں نے عوام سے بھی کہا کہ میرے جو ٹانگ ہے وہ 2-3 ہفتوں میں میں ٹھیک ہو جاؤں گا، اور اس کے بعد ان دھمکیوں اور ان سازشوں کے باوجود میں عوام کے پاس آؤں گا، جلد سے شروع کروں گا، کمپین ہم چلائیں گے، اور مجھے ان چیزوں سے کوئی ڈر نہیں ہے۔ میں گھر سے باہر نکلوں گا اور اپنے عوام کے پاس جاؤں گا، اور پھر جو ہے وہ لیکن یہ ابھی ایک خطرناک صورتحال بن گئی ہے۔ یہ جو عمران خان کا انکشاف ہے، ان کا جو دعویٰ ہے، یہ بہت سیریس ہے، یہ کوئی معمولی نوعیت کا دعویٰ نہیں ہے، اور میرے خیال میں اس کو سیریس لینا پڑے گا، کیونکہ انہوں نے جو انکشافات کیے یہ بہت زیادہ خطرناک ہے۔ یقینی طور پہ مجھے تو ابھی ڈر لگتا ہے کہ یہ پاکستان کے اندر جو لوگ ہیں ان کو تو نہ خوف خدا ہے نہ کچھ اور ہے، جو بہت چودھری کے ساتھ کیا گیا وہ آپ لوگوں نے دیکھ لیا کہ ان کا جو حشر بنا دیا کہ 13 گھنٹے ادھر ادھر آپ ان کو گھما پھرا کر پھر شام کو عدالت میں پیش کرے، پھر وہاں پہ آپ ان کا ریمانڈ بھی لے، اور وہ جو مجسٹریٹ صاحب تھے اس نے ان کا ریمانڈ بھی دیا 2 دن کا، آج ان کو جیل میں بھیج دیا۔ پھر آپ دیکھ لیں کہ ان کے خلاف آپ آرٹیکل 6 کا مقدمہ الیکشن کمیشن کی طرف سے لگایا جاتا ہے۔ تو آپ یہ ساری چیزیں دیکھ لیں کہ جو پاکستان کے ادارے ہیں ان کو کس حد تک متنازع بنایا گیا۔ 75 سالوں میں بڑی مشکل سے اس قوم نے ان اداروں کے لیے قربانیاں دے کر، مطلب بڑی محنت سے پیسہ کما کر ان اداروں پہ خرچ کیا، ان اداروں کو بنایا، اور آج ان اداروں کی یہ پوزیشن بن گئی ہے کہ وہ سارے کے سارے متنازع ہو چکے ہیں۔ تو مطلب کل جن لوگوں نے اس کو اس حد تک پہنچا دیا، کیا قوم ان کو معاف کریں گے؟ مطلب یہ تو ان لوگوں نے قوم کے ساتھ زیادتی کی۔ اگر قوم فرض کرے قوم ان کو کچھ بھی نہیں کہیں گے، ان کے خلاف کوئی تنقید بھی نہیں کریں گے، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کو کیا کہیں گے؟ جب اللہ کے سامنے یہ لوگ جائیں گے تو وہاں پہ اللہ کے سامنے یہ لوگ کیا جواب دیں گے کہ ہم نے یہ ساری چیزیں کیوں کی تھی؟ مطلب آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے عزت دی، ذمہ داری دی، آپ کو ایک بڑا عہدہ دیا اور آپ کو وہاں پہ بٹھا دیا، تو یہ دنیا کی تو چند دن کی زندگی ہے، کسی کے پاس گارنٹی نہیں ہے کہ اس دنیا کے اندر میرے کتنی زندگی باقی ہے، 1 سیکنڈ ہے، 10 منٹ ہے، 10 سال ہے، 100 سال ہے، کسی کے پاس کوئی گارنٹی نہیں۔ لیکن ایک دن ہمیں اللہ کے پاس جانا ہے، پھر ہمیں وہاں پہ جواب بھی دینا پڑے گا کہ میں نے جو قوم سے وہاں پہ جو ان کی مشکل سے کمائی تھی اس سے میں نے پیسہ لیا، میں نے اس پہ عالیشان زندگی گزاری، میرے بچوں نے عالیشان زندگی گزاری، سرکاری محلات میں رہا، لیکن جو ذمہ داری مجھے سونپی گئی تھی میں نے اسی قوم کے خلاف اس کو استعمال کیا، میں نے کسی سیاسی مقصد کے لیے اور کسی بندے کے لیے استعمال کیا، تو کیا جواب دیں گے آپ؟ پھر تو وہاں پہ کوئی بھی آپ کو بچانے والا نہیں ہوگا، وہاں پہ کوئی طاقتور بندہ نہیں ہوگا کہ وہ کسی کو فون کرے اور پھر آپ کو بچائے۔ اللہ کی عدالت میں جب آپ پیش ہوں گے تو وہاں پہ تو پھر انصاف ہوگا، اور جب انصاف ہوگا تو آپ سوچ لیں کہ اس دنیا کی اس عارضی زندگی کے لیے جو آپ یہ ساری چیزیں اگر کر رہے ہیں تو پھر تو آپ کو جانا پڑے گا جہنم کے اندر، اور پھر جب آپ جہنم میں جائیں گے تو پھر آپ کا وہاں پہ کیا ہوگا؟ پھر تو آپ دنیا میں بھی دوبارہ نہیں آ سکتے، یہ تو ہمارا ایمان ہے۔ تو مسئلہ یہی ہے کہ ان چیزوں کو ابھی چھوڑنا چاہیے، جو ظلم ہو رہا ہے اس ظلم کو ابھی بند کرنا چاہیے، اور پاکستان کو مزید تباہی کے بجائے الیکشن کی طرف جائے، اور الیکشن کے علاوہ اور کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ آج جب اسد عمر صاحب بھی یہی شکایت کر رہے تھے کہ مطلب جو نیوٹرل ہے وہ نیوٹرل نہیں ہے، ہمارے لوگوں کو فون کیے جا رہے ہیں کہ آپ لوگوں کا تحریک انصاف کے اندر کوئی مستقبل نہیں ہے، آپ کسی اور طرف چلے جائیں۔ جو یہ دوسری پارٹی بنانے کی باتیں ہو رہی ہے اور جو پارٹی بنائی جا رہی ہے کہ چونکہ مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی عوام کے اندر بہت زیادہ بدنام ہو گئی، لوگ ان کے ساتھ جانے کے لیے تیار نہیں ہیں، تو ایک اور نیوٹرل پارٹی بنائی جا رہی ہے جس کے اندر ان دونوں جماعتوں سے باقی جماعتوں سے لوگوں کو لایا جائے گا، اور اس پارٹی کے اندر اس کو عوام کے
سامنے ایسا پیش کیا جائے گا کہ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنی پارٹیوں کے اندر موروثی سیاست کے خلاف بغاوت کی، اور اسی پارٹی کے ذریعے عمران خان کو کمزور کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ تو مطلب یہ ساری چیزیں کس مقصد کے لیے کی جا رہی ہے؟ اگر ملک کے مفاد کے لیے ہے تو قوم اس کو ویلکم کریں گے، لیکن اگر ملک کے مفاد کے لیے نہیں ہے اور ذاتی مفاد کے لیے اور صرف اپنے ذات کی اختیارات اور اپنے جو آپ کی انا اور ضد ہے اس کو بچانے کے لیے ہے، تو پھر یہ تو قوم کے ساتھ زیادتی ہے۔ آپ قوم کا پیسہ خرچ کر رہی ہے، ان ساری چیزوں پہ قوم کا پیسہ خرچ کر کے قوم کے خلاف ان چیزوں کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ پھر یہ بھی باتیں سننے میں آ رہی ہے کہ کچھ اور طرف کی تنظیمیں بن رہی ہے، تو مطلب یہ تو کوئی پاکستان کے ساتھ میرے خیال میں بالکل انصاف نہیں ہے۔ آپ الیکشن کو ڈیلے کرنے کی جو کوشش کر رہے ہیں، آئین کے خلاف ورزی کر رہے ہیں، تو یہ مولانا اور یہ شہباز شریف اور زرداری قوم کو اور مریم نواز اور نواز شریف قوم کو کیا جواب دیں گے؟ جو قوم سے آپ لوگ اس وقت کر رہے ہیں، اگر آپ لوگ قوم سے اتنے مخلص ہوتے تو جو آپ لوگوں کا بیرونی دنیا کے اندر اتنے اربوں ڈالر پڑے ہیں وہ آپ کیوں نہیں لے کر آتے کہ ڈالر آپ دیکھ لیں کہ 2 دنوں کے اندر تقریباً 35 روپے کا اس میں اضافہ ہوا، پاکستانی قوم پہ تقریباً 4,500 ارب کا مزید قرضہ ان کے اوپر پڑ گیا۔ ایک دن کے اندر آپ لوگوں نے اکانومی کو پہ کتنا بوجھ ڈال دیا۔ 10 مہینوں کے دوران آپ لوگوں نے پاکستان کے اکانومی کا کیا حشر بنا دیا۔ آپ لوگوں نے پولیٹیکل انسٹیبلٹی لے کر آئے، آپ لوگوں نے پاکستان کے اندر دوبارہ دہشت گردی لے کر آئے، آپ لوگوں نے بارودی سرنگیں بچا دی۔ جو اب یہ نئی حکومت آئے گی وہ ان چیزوں کو نہیں سنبھال سکیں گے۔ جو بارودی سرنگیں آپ لوگوں نے بچا دی ہے وہ بیچارہ جو بھی آئے گا 3 سال تک وہ اس کو ڈیفیوز کرنے پہ لگائیں گے۔ تو کیوں یہ ساری چیزیں پاکستانی قوم کے ساتھ کی جا رہی ہے؟ لیکن پاکستانی قوم کو یاد رکھنا چاہیے الیکشن آنے والا ہے، کتنا یہ لوگ ڈیلے کریں گے؟ یہ ابھی آپ لوگوں کے لیے امتحان ہے کہ آپ لوگ نہ صرف اپنا ووٹ پولنگ اسٹیشن کے اندر جا کر اس کو استعمال کریں، بلکہ اپنے ووٹ کا جو پروٹیکشن ہے یا جو اس کی حفاظت ہے وہ بھی آپ لوگ کریں گے۔ یہ نہیں کہ آپ پولنگ اسٹیشن کے اندر چلے گئے، وہاں پہ آپ لوگوں نے ووٹ کو ڈال دیا، اس کے بعد پھر آپ واپس اپنے گھروں میں چلے گئے، نہیں، اسی وقت تک آپ پولنگ اسٹیشن کے باہر رہیں گے جب تک آپ کی اسی پولنگ اسٹیشن کا نتیجہ نہیں آئے گا، تاکہ جو آپ نے وہاں پہ جس بندے کو رائے دی ہے کیا وہ ان کو ملا ہے یا اس کو چینج کر دیا گیا ہے۔ ریگنگ کو ناکام بنانا آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے، کیونکہ پاکستانی آئین اور قانون کے تحت یہ بہت بڑا جرم ہے۔ تو اگر وہاں پہ کوئی سرکاری ادارہ پرسکری ریگنگ کو نہیں روکیں گے یا نہیں روک سکیں گے تو پھر اس کو روکنا عوام کی ذمہ داری ہے کہ آپ اپنے ووٹ کی حفاظت کریں اور آپ ایسے بندے کو اقتدار میں لے کر آئے، ایسے بندے کو ووٹ دے جو پاکستان کے اندر قانون کی حکمرانی کو یقینی بنائے اور جو ہمارے بچوں کا مستقبل ہے وہ قانون کی حکمرانی کے تحت زندگی گزارے، ان کو میرٹ ملے۔ اور یہ جو موجودہ صورتحال ہے جہاں پہ لوگ ہمیں غلام بنا کے انہوں نے رکھے ہیں اور ہمیں غلام بنا کر رکھنا چاہتے ہیں، یہ سلسلہ کم از کم پاکستان کے اندر ختم ہو جائے۔ تھینک یو ویری مچ۔ ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے۔